इस वक्त मेरे साथ AIMIM के अध्यक्ष और सांसद असदुद्दीन ओवैसी साहब हैं। मैं आपसे जानना चाहूंगी, तिरंगे को लेकर कई बातें सामने आ रही हैं। जो विपक्ष है वो एकजुट होता नहीं दिख रहा, और ये बयान भी सामने आया है कि अगर तिरंगे यात्रा में शामिल नहीं होते हैं या नहीं लगाते तो उससे कोई कानून नहीं है, वफादारी जो है वो तिरंगा लगाने से बयान नहीं हो जाएगी। क्योंकि आज़ादी के 75 साल हम लोग मना रहे हैं, अब जाहिर है जो लोग जंग आज़ादी में हिस्सा नहीं लिए तो उनको ज़्यादा अपनी वफादारी, अपनी मोहब्बत दिखाने की ज़रूरत पड़ती है। मगर जिन्होंने अपना सब कुछ बहाया, खून पसीना बहाया और इस मुल्क को आज़ाद कराने के लिए हम सब ने हिस्सा अदा किया, तो जाहिर है अब ये आपकी बात सही है कि वफादारी का पैमाना ये नहीं हो सकता। वफादारी का पैमाना ये है कि जो सत्ता में है, जो सरकार में है, वो भारत को कैसे मजबूत कर रहे हैं या कमज़ोर कर रहे हैं, कैसे हमारी सरजमीन पर चीन की फ़ौज 1000 स्क्वायर किलोमीटर पर बैठी है, नौजवानों का मुक़द्दर बेरोज़गारी बन चुका है। तो ठीक है, 75 साल का प्रोग्राम है, तो तिरंगे की जब बात हो रही है तो ठीक है, तिरंगे पे फ़ख्र करना चाहिए। कोई उसमें सरकार का जो ये अभियान है हर घर तिरंगा, तो क्या आप भी अपने घर में तिरंगा फहराएंगे और इसको आप किस तरीके से देखते हैं? तिरंगा तो हम लोग रोज हमारे घर पे रहता है, हर घर पे रहता है, मगर हम हमारे मुल्क के वजीर आजम से जानना चाहेंगे कि वो ये कहते हैं कि RSS उनका फाउंडेशन रहा है, तो क्या ये बात सच नहीं है कि RSS की जो तर्जुमानी करता है, जिसको माउथ पीस अंग्रेजी में कहते हैं, ऑर्गेनाइजर मैगजीन ने 1947 में 17 अगस्त 1947 के अपने ऑर्गेनाइजर वीकली ने कहा था कि इस देश का झंडा तिरंगा नहीं बल्कि भगवा होना चाहिए। और फिर उसके बाद इसी ऑर्गेनाइजर के मैगजीन में सितंबर 14 1947 के उन्हीं के ऑर्गेनाइजर मैगजीन ने कहा था कि क्योंकि हमने तिरंगे को अपनाया है, तो ऑर्गेनाइजर मैगजीन ने कहा कि उसमें 3 रंग है, वो खुद अशुभ है, ईवल है। तो प्रधानमंत्री को इस बारे में भी कुछ बोलना चाहिए। और तीसरी बात यह है कि 1930 में जब हम लोगों ने उस वक्त एक तिरंगा बनाया गया था, तो उस वक्त तारीख में आता है कि जो RSS के उस वक्त के सरसंघचालक थे, उन्होंने लोगों से कहा कि नहीं, आप लोग उसका साथ मत दीजिए, बल्कि आप लोग भगवा झंडा लेकर उसको चलिए। देश में महंगाई जो है वो चरम पर है, लेकिन सरकार के नेता कहते हैं कि महंगाई तो कहीं नहीं है, तो ऐसे बयान को आप किस तरीके से देखते हैं? देखिए, हमने पार्लियामेंट में जो हमको मौका मिला था तकरीर करने का, उसमें हमने डेटा दिया है। अब महंगाई का डेटा खुद सरकार के पास भी मौजूद है। उन्हीं के डेटा से अगर हम बोलेंगे तो उज्ज्वला योजना के तहत जो गैस का सिलेंडर मिलता है, 2015 में जो उसकी कीमत थी आज डबल हो चुकी है। तो ये क्या महंगाई नहीं है? दूसरी बात ये है कि होलसेल एंड रिटेल प्राइस इंफॉर्मेशन का डेटा है जो ये कहता है कि मार्च 2012 और मार्च 2022 को अगर आप देखेंगे, कंपेयर करेंगे, तो जो कॉस्ट ऑफ ग्रोसरीज है वो 68% में इजाफा है। तो क्या महंगाई नहीं है? तीसरी बात यह है कि एक मजदूर को जो तनख्वाह मिलती थी 2015 से 2022 में, उसमें से 22% इजाफा हुआ है, मगर प्राइस ऑफ एसेंशियल फूड आइटम्स में 50% इजाफा हुआ है। तो क्या ये महंगाई नहीं है? चौथी बात यह है कि आज आप देखते हैं कि जो NSO का PLFS सर्वे है 2019-20 ये कहता है कि खेतों में जो लोग काम कर रहे हैं उनकी आमदनी में इजाफा भी नहीं हुआ, और जो 42% काम करते थे वो 45% काम कर रहे थे। तो इसलिए करेंगे, महंगाई है वहां पर और उनको काम करना है। और सबसे तकलीफ दे बात यह है, जो चौंका देगी भारत की जनता को, एक सेबी का सर्वे है 2015 का, जिसमें कहा गया है कि 95% जो इंडियंस हैं वो अपना पैसा फिक्स डिपॉजिट डालते हैं। अब आपने क्या किया, उसको उनको हर साल में 3.5% नुकसान हो रहा है। क्यों हो रहा है?
آپ کی سرکار کی وجہ سے ہو رہا ہے. تو 1% انٹرسٹ میں اضافہ ہو گیا تو جو لوگ گھر اور گاڑی لیے کیا ان کو ان کا مہنگائی یا ان کے خرچے نہیں بڑھ رہے ہیں؟ تو یہ سب مثالیں ہیں جس سے سرکار نے اس کو کنٹرول نہیں کیا. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ 31 پیسے کے لیے کسان کو اسٹیٹ بینک آف انڈیا NOC نہیں دیتا ہے, اور وہی پر اسی سرکار نے 1,45,240 کروڑ روپئے ڈیفالٹرز کے رائٹ آف کر دیے بیڈ ڈیٹ کہہ کر. تو یہ ان کی ناکامی ہے. آپ نے اس دیش کی معیشت کو, اکنامی کو برباد کر دیا. جو لگاتار GST ہر چیز پر لاگو ہو رہی ہے, چاہے وہ ڈیلی پروڈکٹس کی بات کی جائے, وہ بھی بڑھتی جا رہی ہے, اور پھر یہ کہا جا رہا ہے مہنگائی کہیں نہیں ہے. نہیں, GST کی وجہ سے ہی آپ یونیلیور کے CEO کا سٹیٹمنٹ دیکھ لیجئے, جو آپ کے چینل پر ایڈورٹائزمنٹ بھی دیتے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آٹا, بسکٹ, ٹوتھ پیسٹ لوگ کم خرید رہے ہیں, اور انہوں نے کہا کہ 7% ڈراپ ان سیلز ہوا ہے. اور جو بچے اسکول کو جا کر پڑھتے ہیں, جن کی کتابیں, ٹیکسٹ بکس, پین, پینسل, 18% GST آپ نے اس پر لگا دیا. اب بتائیے یہ مہنگائی نہیں ہے تو کیا ہے پھر؟ AMU میں سناتن دھرم کی جو پڑھائی ہے اس کا پاس ہو گیا کہ وہ ہوگی, تو اس کو کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں آپ؟ اب علی گڑھ مسلم یونیورسٹی اگر ایسا کر رہی ہے تو مجھے ڈیٹیل معلوم کرنا پڑے گا, مجھے اس بارے میں کچھ نہیں معلوم. مگر ایک ادارہ ہے, ایک یونیورسٹی ہے, اس میں ہر سوچ کو, ہر چیز کو پڑھانے کی ضرورت ہے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ نہیں اس کو مت پڑھاؤ, اس کو یہ پڑھاؤ, تو پھر یہ غلط ہو جائے گا. بھائی انسان کا ذہن جو ہے ہر چیز کو علم حاصل کرنے کے لیے یونیورسٹی جاتا ہے. آپ یہ بولے نہیں یہ مت پڑھو وہ پڑھو, تو یہ کیوں؟ یہ تو غلط ہوگا اگر ایسا ہو رہا ہے تو. مگر AMU کے تعلق سے میں نے کہیں نیوز میں پڑھا کہ کوئی 18-19 کوئی لوگ لیٹر لکھ کر دیے کہ AMU سے جو شعبے اسلامک اسٹڈیز ہے اس میں یہ عالم کا مت پڑھائیے, فلاں شخص کا مت پڑھائیے. بھائی آپ کون ہوتے ہیں؟ آپ کون ہوتے ہیں پڑھنے نہیں پڑھانے والے؟ بھائی علم تو سب کو پڑھنا پڑے گا. اگر کوئی برے چیز پڑھ کر برا عمل کرتا ہے تو وہ برا ہے, مگر علم حاصل تو کرنا پڑے گا نا, تبھی تو ہم ڈیبیٹ کریں گے, تبھی تو ہم کہیں گے نہیں اچھا ہے غلط ہے. آپ نہیں پڑھنا, یہ کیا بات ہے؟ ایک انتم سوال کرنا چاہوں گی کہ وپکش پر یہ آروپ لگایا جا رہا ہے کہ ترنگے پر راجنیتی ہو رہی ہے, اس کو آپ کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں؟ نہیں, راجنیتی کیا ہو رہی ہے؟ 75 سال کی آزادی منا رہے ہیں. مگر ہم پردھان منتری سے بھی جاننا چاہیں گے کہ جنہوں نے دیش کی آزادی میں حصہ لیا ان کو بھی تو یاد کریے آپ, ان مسلم علماؤں کو جنہوں نے انگریزوں کے خلاف جہاد کا فتویٰ دیا. علامہ فضل خیر آبادی رحمۃ اللہ علیہ, مولانا حسین احمد مدنی, مولانا محمود الحسن رحمۃ اللہ علیہ, یہ سب جو مالٹا کی جیل میں ریشم روال تحریک میں جیلوں میں تھے. حاجی امداد اللہ مہاجر مکی جو انگریز ان کے پیچھے پڑے تو ملک چھوڑ کر ان کو باہر جانا پڑا, تو ان کی قربانیوں کو بھی یاد کرنا پڑے گا. ایسا نہیں ہے کہ آپ صرف بتائیں گے نہیں, یہ بھائی اس دیش کی آزادی میں سب نے حصہ لیا تھا. بہت بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے. توپ اویسی صاحب کو سن رہے تھے, جن کا صاف کہنا ہے کہ دیش کی آزادی میں جس طریقے سے سب کا ہاتھ تھا اس کو صاف رکھنا ہوگا. اور رہی بات اگر مہنگائی کی بات کریں تو جس طریقے سے مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے اس کو نکارا نہیں جا سکتا ہے. دیش کی جو جنتا ہے وہ پریشان ہے. کیمرامین منمن کے ساتھ فرح خان, نیوز 18 دہلی.